सोशल मीडिया पर हुजूर एक सवाल आया है कि जब किसी अगर मैयत हो जाती है और सर्दी के दिन होते हैं तो मैयत के करीब हीटर या आग वगैरह जला देते हैं, और अगर गर्मी के दिन होते हैं तो बर्फ़ वगैरह रखते हैं, तो ये रखना कैसा है? अच्छा, हीटर में ताकि जो बॉडी है वो नॉर्मल रहे। ये समझते होंगे कि मैयत को सर्दी ना लगे। जो हदीस से बॉडी नॉर्मल रहे, इसके लिए वो ठंडक रखते हैं, लाश खराब ना हो। लेकिन सर हीटर का भी यही फिर कॉन्सेप्ट होगा। अब अगर ये है कि उसको ठंडक से मतलब जैसे कि फायदा होगा, मैयत को मजा आएगा, और हीटर से सर्दी दूर होगी, तो ये दर है वो दुरुस्त नहीं है, अक्ल के खिलाफ, बिल्कुल समझ से खिलाफ है वो। मतलब ऐसा नहीं है, वरना उलमा इसको बयान करके जाते हैं, पढ़ा कहीं नहीं है। अलबत्ता ये कि ये पढ़ा है फतवा रज़विया शरीफ में कि जिस चीज से जिंदा इंसान को तकलीफ होती है उसी से मुर्दा को भी तकलीफ होती है, हड्डी तोड़ना या जो भी। तो यूं हम लोग कोल्ड स्टोरेज में जो रखते हैं लाशों को, इसका भी हम समझाते हैं कि यार ऐसा ना करो। और ये भी पसीर है तो उसकी वजह से हदीसों में मौजूद है कि जल्दी दफनाए, कि अगर वो बंदा नेक है, इनामात उसके लिए रब ने तैयार किए, तो अपने इनामात को पहुंचे, जल्दी कब्र में जाए और इनामात से माला माल हो। और अगर वो बंदा है ही मतलब बुरा इल्म इलाही में, हम तय नहीं कर सकते, इल्म इलाही में बुरा है, तब भी तो जल्दी दफनाने से होगा कि अपने गले से इसको मतलब अपने कंधे से उतार दो, इस बला को दफा करो, उधर पहुंचा दो। ये मजमून मतलब इस तरह के ये अपने केफर किरदार को पहुंचे। तो यूं जल्दी दफनाना ये तो सुन्नत है, और इसकी मतलब पजीराई है। कई कई रोज तक रखते हैं ना, तो बर्फ में बेचारों को पता नहीं क्या होता होगा, थोड़ी सी सर्दी हमसे बर्दाश्त नहीं होती। ये मैयत जो है इसको क्या गुजरती होगी, फिर इसकी तोड़ फोड़ जो करते हैं, डाइसेक्ट करते हैं, ये भी किसी अल्लाह पाक आफियत नसीब फरमाए, आफियत के साथ बकी नसीब फरमाए। मक्के मदीने में भी आफियत वाली मौत मांगनी चाहिए, खैर वाली मौत, भलाई वाली। और तदफीन बकी शरीफ में भी भलाई वाली तदफीन, आफियत वाली तदफीन। कोई मतलब वैसा इम्तिहान, बहुत इम्तिहान अब हो गए, तरह तरह के इम्तिहान हो गए। तो बुजुर्ग गर्मी के दिन हो और अगर शाम में इंतकाल हुआ है और सुबह दफनाना है, तो अगर अब वो उसके साथ बर्फ रखते हैं तो वो भी नहीं रख सकते कि कहीं उसमें तगय्युर ना आ जाए, कोई तब्दीली ना आ जाए, बॉडी खराब ना हो जाए, इसलिए वो रखते हैं। तो फिर उसके लिए क्या इजाजत होगी? ये तो तकलीफ का ये मतलब, जब है तकलीफ तो क्यों रखना है शाम तक? फुला रिश्तेदार आ रहा है, अब वो आके वो सफर करके आएगा, मुंह देखेगा, थोड़ा फुफू फुफू करके रोएगा, फिर सारे सुर मिलाएंगे रोने का, यही तो कर रहे हो, और क्या करेगा? अब ये सारी जिंदगी तो चेहरा देखता रहा, अब वो नोट जमा करने के लिए 10 साल से उधर पड़ा हुआ है, तब माँ बाप के चेहरे का क्या बना? अब फोत हुए तब चेहरा देखना है। बाजों का तो सही बोलता हूँ कि देर से चेहरे की कंडीशन जो होती है ना, वो देखने जैसी नहीं होती, मैं सही बोलता हूँ। दुनिया देखे वाली तजर्बे की बात है। देखकर ज्यादा रंजीदा हो गया, मेरी माँ का चेहरा ऐसा हो गया, मेरे बाप का चेहरा ऐसा हो गया, बोलेगा नहीं, ये दिल में तो इसको परेशानी होगी ना कि यार ये क्या हो गया, मेरा बाप तो नमाजी था। तो इसलिए वो जो शरीयत ने जो तरीके मुकर्रर किए ना, दी बेस्ट, उस पर अमल किया जाए। अब फिर भी मतलब ये जो मैं समझ सका हूं वो मैंने अर्ज किया है, लोग रखते तो है, और ये इसके खिलाफ बोलना भी, ये बस वो मैं बोल रहा हूं, पता नहीं कितनों को समझ में नहीं आता होगा, लेकिन अब मैं क्या करूं। बाहर शरीयत के चौथे हिस्से में जो बयान है ना मसाइल, ये पढ़ लीजिए। बर्फ का तस्करा नहीं है, लेकिन वो ज़िम्नन ये बातें, फिर फतवा रज़विया में जो इसके अबवाब है, इस तरह के तकलीफ होती है, जिंदा की मुर्दे की हड्डी तोड़ने से उसको इतनी तकलीफ होती है जैसे जिंदा को हड्डी तोड़ने से तकलीफ होती है उसकी, साफ तो हदीस लिखी हुई हालात होते हैं। लेकिन ज़रा ये चीजें लोगों को अब नहीं, शोर नहीं है इसका, समझ नहीं है। पोस्टमार्टम का निजाम है, वो मैदा भी फाड़ेंगे इसका ओजड़ी में, लेकिन कहीं किसी ने पॉइजन तो नहीं दे दिया, ये निजाम बना, इसको चैलेंज हम कर भी नहीं सकते। अल्लाह पाक हमें आजमाइश में ना डाले, तो किसी को आजमाइश में फाड़ेंगे, खींचेंगे, सब कुछ करते हैं, निजाम बना हुआ है। हालांकि शरीयत में ये हमने कहीं मतलब हदीसों में नहीं पढ़ा
کہ پہلے کے دور میں لاشیں پھاڑ کر اس میں زہر نکالتے تھے، اور وہ مطلب جو بھی گواہ گزرے، شریعت نے جو قاعدے رکھے، گواہ گزرے یا جو وہ تسلیم کرے، وہ بہترین قواعد ہیں، اس پہ بھی چور ڈاکو یا قاتل بچ کر جا نہیں سکتا۔ اس سے ماشاءاللہ ہماری عدالتوں کے قواعد ہیں الحمدللہ، لیکن اب وہ نظام سارا دنیا کا چینج ہے، اس لیے زیادہ بولنا بھی اس میں ہو سکتا ہے کہ خواہ آزمائش میں ڈالے۔ میں تو بولتا رہتا ہوں، آج سے نہیں برسوں سے بولتا ہوں، شاید کسی کی سمجھ میں آتا ہو۔ تو آپ کے عزیز اگر کسی ملک میں فوت ہو جاتے ہیں، مہربانی کر کے وہیں اس کو دفن کر دیا کریں، اور اگر یہاں جہاں بھی ہیں انتظار، اگر ایسا انتظار کہ جو مطلب جس کی برف اور ہیٹر اور نہیں یار سمجھا دیا کریں، بھلے آ جائے گا تیجے میں آ جائے گا، کوئی بات نہیں۔ اب ایک بار دیکھ لے گا تو کیا کرے گا؟ کر کیا لے گا یہ بتاؤ؟ خالی پھوپھو کر کے روئے گا ہی نہیں، دوسروں کو رلائے گا۔ ایک ماحول بنتا ہے، یہ بیٹی آ رہی ہے تو ہائی پیٹ کرتی ہے، ہو کرتی بھی آئے گی، اور تماشا بنے گا۔ یہ تھوڑی ان کو رونا بھی تھوڑی آتا ہے کہ کس طرح رونا ہوتا ہے میت۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے ابراہیم قاسم یہ وفات ہوئی بچپن میں، اللہ پاک ان حقیقی مدنی منوں اور پھولوں اور بچوں کے صدقے ہم مجھ جیسے بوڑھوں کو بھی بخشے، جوانوں کو بخشے، کیا شانتی ان کی۔ تو رونے پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے، یا حضرت ابراہیم کی وفات کا یہ واقعہ یا حضرت قاسم کی رضی اللہ عنہ۔ تو عرض کیا کہ آپ سرکار رو رہے ہیں، سن رہے تو کچھ اس طرح ارشاد ہوتا ہے کہ یہ رونا رحمت کا ہے، گریہ رحمت ہے۔ تو خود بخود آنسو آ رہے میت پر، عزیز فوت ہو گیا، کہ یہ آدمی کی ایک فطری امر ہے، اس کو چیلنج نہیں کر سکتے نا، تو یوں روتا ہے آنکھوں سے آنسو سے، نو پرابلم۔ یہ خالی مطلب اس کو میں عوامی الفاظ میں ڈرامہ بازی بھی کر رہے ہوتے ہیں، میں نے عورتوں کا تو مجھے پتا ہی ہے، اور کدھر کی کوئی آئے گی نا ملنے والی، ان کو رونا پڑتا ہے۔ اور بہو کو چاہے دل میں ساس نے جان چھوڑی، بالفرض بعض ساسوں سے بہت سیٹ نہیں ہوتی، یہ سب سمجھتے ہیں، ساس نے یہ سوچتی ہوگی کہ جان چھوٹی میری، اس کو رونا پڑتا ہے، نہیں روئے گی خاندان والے نوچ ڈالیں گے اس کو۔ اچھا اسی کا انتظار تھا، بڑی خوشی ہوئی تجھے، رونا نہیں آیا، مسکراہٹ تھی چہرے پر، تو یہ رونا پڑتا ہے۔ اچھا تو یہ مجھے پتا ہے اس کا کہ جب رشتہ دار بھلے 2 دن بعد، 4 دن بعد، مہینے بعد آئے گا قریبی رشتہ دار یا کوئی بھی تعزیت کے لیے باہر سے، تو جو عورتیں نا آئیں گے یہ آتے ہیں لوگ، پردہ کتنا ہے یہ بھی سب سمجھتے ہیں۔ تو یہ جو عورت جو قریبی ہے نا، جس کا بیٹا چلا گیا ماں ہے، یا ماں چلی گئی تو بیٹی ہے، تو یہ روتی ہیں، اور خالی روتی ہیں، میں صحیح بولتا ہوں، اب تو آنسو بھی خشک ہو جاتے ہوں گے یہ۔ اچھا پھر اس میں ہمارے میمنی بولتا منہ ڈھکے تھی، منہ پر وہ پلو ڈالیں گے، یہ منہ پہ پلو ڈال کر روئے گی نا، اب رو رہی ہے مسکرا رہی ہے، جو بھی کر رہی ہے، کسی کو نظر نہیں آئے گا، آنسو نکل رہے نہیں نکل رہے اس کا پتہ نہیں چلے گا۔ تو اب یہ بھی انہوں نے یہ ترکیب بنائی کہ یوں کر کے یوں روتی ہے۔ اس میں مجھے تو ٹیکنک لگتی ہے خدا کی، خدا بہتر جانتا ہے، میں کائے کو عرصہ کرتی ہے، دعائیں مغفرت کرو اس کے لیے، اصالِ ثواب کرو۔ تو یہ دنیا کو دکھانے کے لیے کئی ماہ تک روتے ہیں، عید آتی ہے تو کئی جگہ شاید یہ بھی ہوتا ہے پہلی عید کو پھر یہ جمع ہوتے ہیں اور روتے ہیں، تعزیتیں کرتے ہیں، یہ بھی درست نہیں ہے۔ تعزیت کر لیکن ایک بار ٹھیک ہے، دوسری بار تو ویسے منع ہے تعزیت کرنا، غم تازہ ہوتا ہے۔ قربانی ہے ان کے یہاں، قربانی نہیں کریں گے، الگ جس پر قربانی واجب ہے تو کرنی پڑے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ اگر کسی کو وکیل کر دیا، لیکن ناجائز نہ سمجھے کہ اپنے گھر پر عید کے دن کسی کا انتقال ہوا اور بیٹا باپ کا انتقال ہو گیا، بیٹے پر قربانی واجب ہے، تو عید کے دن بھی اگر اپنے آپ یہ قربانی کرتا ہے، نو پرابلم، قربانی واجب ہے، کرنی ہے بھلے کرے، تو کچھ نہیں ہے، تو عبادت ہے۔ اچھا اب مصروفیت ہے اور اس وجہ سے نہیں کرتا اپنے گھر، تو کسی کو دے دے، وکیل کر دے، حصہ ڈال دے گا میری، واجب ادا ہو جائے۔ یہ نہیں کہ وہ پہلی عید ہے یا عید کا دن ہے تو غم ایسا ہے کہ ابھی یہ کہ قربانی بھی نہیں کر سکتے، ایسا نہیں ہے۔ یا رمضان کی میٹھی عید آ گئی، اس میں کچھ ہوا، یا 2 دن پہلے ہوا تو عید نہیں منا سکتے، ایسا بھی نہیں ہے کچھ۔ 3 دن سوگ ہے بے شک، لیکن ہے کہ عید کی نماز تو پڑھے گا نا۔ عورت کے لیے 4 مہینے 10 دن سوگ ہے، تو وہ اپنے حساب سے چلے گی،
लेकिन जो शरीयत ने वाजिब किया है, ईद की नमाज औरत पर नहीं है, कुर्बानी वाजिब हो सकती है इस पर, तो करनी होगी उसको। पर अपने घर पे इसलिए नहीं कर रहा कि मसरूफियत है, तो ठीक है बाहर कर ले, बुरा ना समझे कि ये मसला ऐसा है कि अपने घर नहीं कर सकते, तो एक शरीयत के एक मसले का इसने मतलब ये कि गलती की ना इसने, ये नहीं। वैसे ठीक है, या लोग बुरा भला बोलेंगे इसलिए किसी ने डर के हमारे कहीं और करवा दी, तो ये भी समझ में आता है कि लोगों की मतलब है कि गुनाह भरी गुफ्तगू को रोकने के लिए, जबकि शरन दुरुस्त समझता है ये घर पे हो सकती है, तो नो प्रॉब्लम। अल्लाह करे दिल में उतर जाए मेरी बात। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वीडियो देखने का शुक्रिया। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि यूट्यूब हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको भेज दे। जज़ाकल्लाह।